बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ के साथ मैं हूं हसन डॉफ। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करते हुए आपको सबसे पहले बताएं, लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे से रिमझिम का सिलसिला जारी है। रात कैसे शुरू होने वाली बारिशों के बायस नशेबी इलाके ज़ेर आब आ गए। अब तक होने वाली बारिशों और मुँह जोर सैलाबी रैलों ने 150 अफराद की जिंदगियों के चिराग कुल कर दिए हैं। NDMA की जानिब से जारी की गई रिपोर्ट के मुताबिक तूफानी बारिशों और सैलाबी रैलों ने बलूचिस्तान में तबाही मचा दी। वसीमा चौक पतक बाजार तो सफाई हस्ती से ही मिट गया। पंजरा पुल बह जाने से राब्ता सड़कें बंद हो गई। कोहे सुल्तान के पहाड़ों से आने वाले सैलाबी रैलों के बायस मुतादिद देहात ज़ेर आब आ गए हैं। दरियाए सतलुज में हेड सलमानकी के मकाम पर पानी का बहाव तेज़ हो गया। ओकाड़ा में सैकड़ों एकड़ रकबा पर खड़ी फसलें ज़ेर आब आ गईं। तूफानी बारिशों और सैलाबी रेलों से तबाही। बलोचिस्तान में सैलाबी रेले हर शय बहा कर ले गए। बिसीमा में पतक बाजार की दुकानें सैलाबी रेले की नजर हो गईं। बाजार सफा हस्ती से मिट गया। कच्चे घर और दीवारें मुनहदिम हो गईं। बंद टूट गए बागात और फसलें ज़ेरे आब आ गईं। पंजरा पुल बह जाने से राब्ता सड़क बंद हो गई। डेरा बुगटी में पीर कोह रोड पर लैंड स्लाइडिंग और पहाड़ों से आने वाले पानी से सड़क टूट गई। दरियाई सतलुज में हेड सुलेमानकी के मकाम पर पानी का बहाव तेज। पाक पतन के गांव चक मुनव्वर में 8 किलोमीटर तक सैलाबी रेलों ने तबाही मचा दी। ओकाड़ा में सैकड़ों एकड़ रकबे पर खड़ी फसलें ज़ेरे आब आ गईं। मकामी आबादी का महफूज मकामात पर मुंतकली का अमल जारी। NDMA ने बारिशों और सैलाबी रेलों से होने वाले नुकसानात की रिपोर्ट जारी कर दी। NDMA के मुताबिक 25 जून से अब तक मुल्क भर में 150 अफराद जाँ बहक हुए। मरने वालों में 62 मर्द, 25 खवातीन और 63 बच्चे शामिल हैं। मुल्क भर में 458 घरों को नुकसान पहुंचा। 289 मवेशी रेलों में बह गए। लाहौर में रात गए होने वाली बारिश का सिलसिला तो थम गया, लेकिन वक्फे से हल्की हल्की बूंदाबांदी जारी है। बारिश के बायस मौसम खुशगवार हो गया। महकमा मौसमियात ने मजीद बारिशों की पेशगोई कर दी है। इसी बारे में मजीद जानते हैं नियो के नुमाइंदे सलमान सिद्दीक से। जी सलमान, अपडेट कीजिएगा मौसम के हवाले से। जी बिल्कुल, शहर लाहौर में फजर के वक्त होने वाली मौसलाधार बारिश का सिलसिला जो है वो अभी थम गया है, लेकिन बूंदाबांदी अभी शहर लाहौर में जारी हो गई है। शहर लाहौर के मुख्तलिफ मकामात पर मौसलाधार बारिश से जो मौसम है वो खुशगवार हो गया, जिसको शहरी जो है वो खूब इंजॉय कर रहे हैं। सुबह का वक्त है, चिड़ियाँ चहचहा रही हैं, शहरी जो है वो अपने कारोबार की तरफ जा रहे हैं, लेकिन साथ में मौसम को भी इंजॉय किया जा रहा है। अगर आसमान की तरफ नज़र दौड़ाएं तो गहरे बादल छाए हुए हैं, मौसम जो है वो खुशगवार है। अगर महकमा मौसमियात की बात की जाए तो महकमा मौसमियात के मुताबिक जो मौजूदा दर्जा हरारत है वो 26 डिग्री रिकॉर्ड किया जा रहा है, जो ज़्यादा से ज़्यादा 31 तक जाएगा। अगर हवा की बात कर ली जाए तो हवा 11 किलोमीटर पर घंटा के रफ्तार से चल रही है और हवा में नमी का तनासुब 100% रिकॉर्ड किया जा रहा है। महकमा मौसमियात के मुताबिक ये मानसून का ये जो स्पेल है ये 28 जुलाई तक वक्फे से बरसता रहेगा और शहरी जो है वो इस स्पेल से बारिश से खूब इंजॉय कर सकेंगे। जी, भारतीय शहरी दरिया सतलुज के सैलाबी रैले में बहकर पाकिस्तान पहुंच गया। पुलिस के मुताबिक भारतीय शहरी समात और गोयाई की कुव्वत से महरूम है, जिसे ईदी सेंटर मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ कसूर के मुताबिक उन्हें एक गुमशुदा और गूंगा और बहरा आदमी मिला है, जो अपना नाम और पता बताने से कासिर है। इस शख्स ने इशारों में बताया कि वो भारतीय शहरी है और सैलाबी रैले में बहकर पाकिस्तान आया है। हुकाम की जानिब से गुमशुदा शख्स को कपड़े और खाना भी दे दिया गया। गूंगे बहरे शख्स की भारत हवालगी के हवाले से अभी तक कोई तफसीलात सामने नहीं आ सकी। एबटाबाद में बारिश की वजह से सूरत हाल इंतहाई अबतर हो गई। मानसरा रोड, PMA रोड समेत दीगर मकामात पर गाड़ियां फंस गईं। अयूब मेडिकल कॉम्प्लेक्स के न्यूरोसर्जरी वार्ड में दाखिल पानी हो गया। रेस्क्यू एहलकारों ने बच्चों और खातीन समेत दीगर मरीजों को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिया। पानी की वजह से रेस्क्यू एहलकारों को इमदादी कामों में मुश्किलात का सामना करना पड़ा। डेरा बुगटी में तूफानी बारिशों के बायस पीर को कोह रोड पर लैंडस्लाइडिंग, पहाड़ों से आने वाले पानी के तेज़ बहाव ने सड़क को तोड़ दिया, जिसकी वजह से पीर कोह रोड से डेरा बुगटी तक ट्रैफिक की रवानी बुरी तरह मुतासिर हो गई। न्यूज़ ने खबर नशर की तो डिप्टी कमिश्नर अतहर शहजाद ने फौरी नोटिस लेते हुए पत्थरों को हटाने के लिए अहकाम जारी कर दिए। लेविस फोर्स के एहलकार और इरीगेशन डिपार्टमेंट के अफसरान ने हैवी मशीनरी की मदद से रोड को क्लियर कर दिया। इसी बारे में ताज़ा सूरत हाल जानते हैं नियो के नुमाइंदे फैज़ बुगटी से। जी फैज़, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, जैसे ही ये खबर न्यूज़
اسکرین پر چلا تو فوری طور پر ڈپٹی کمشنر اظہر شہزاد نے لیویز فورس کو احکامات جاری کیے کہ پیر کو روڈ پر لینڈ سلائڈنگ سے گرنے والے پتھروں کو فوری طور پر ہٹایا جائے اور روڈ کو ٹریفک کے لیے مکمل طور پر بحال کریں۔ لیویز فورس کے اہلکاروں اور ایریگیشن ڈپارٹمنٹ کے اہلکاروں نے فوری طور پر ہائی مشینری لے کر پیر کو روڈ پر مختلف مقامات پر لینڈ سلائڈنگ سے بھاری کم پتھروں کو ہٹایا گیا اور پیر کو روڈ کو دوبارہ ٹریفک کے لیے مکمل طور پر بحال کر دیا گیا، کیونکہ عوام نے ڈپٹی کمشنر کا شکریہ ادا کیا اور انہوں نے کہا کہ ٹریفک بحال کر کے بہترین کام کیا۔ جی فیض بکٹی، آپ کا بہت شکریہ۔ راجن پور میں موسم برسات کی تباہ کاریاں جاری ہیں۔ راجن پور کو ظاہر پیر سے ملانے والی سڑک بارشوں کی وجہ سے بری طرح متاثر اور ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی ہے۔ قومی شاہراہ پر بارشوں سے ہونے والے کٹاؤ کے باعث کوئی بڑا حادثہ بھی رونما ہو سکتا ہے۔ اسی بارے میں مزید بات کرتے ہیں نیو کے نمائندے عطا محمد سے۔ جی عطا محمد، بتائیے گا۔ ہے اس وقت میں راجن پور کو جو ہے ظاہر پیر کے ساتھ جوڑنے والی جو قومی شاہراہ ہے وہاں پر موجود ہوں گے۔ تیز بارش کے باعث اس روڈ کے کٹاؤ کا جو عمل ہے وہ شروع ہو گیا ہے۔ کیمرہ مین سے ریکویسٹ کرتا ہوں یہ آپ کو دکھا سکتے ہیں، یہ مین قومی شاہراہ ہے اور یہاں پر دن اور رات لوگوں کا آنا جانا رہتا ہے، لیکن اس کے باوجود ابھی تک راجن پور کی جو ضلع متعلقہ انتظامیہ ہے یا پھر نیشنل ہائی وے ہے، ان کی جانب سے اس کٹاؤ کے عمل کو روکا نہیں گیا، نہ ہی اس کو جو ہے وہ فل کیے گئے۔ ایسا مین قومی شاہراہ کے کٹاؤ کا جو عمل ہے وہ اسی طرح ہی جو ہے جاری ہے، جبکہ دوسری جگہ پر خاص کر جو ہے رات کے اوقات میں یہاں پر جو اوور ٹیکنگ کے دوران یا پھر خاص کر موٹر سائیکلز والے جو ہے اس کنارے میں سفر کرتے ہیں، ان کے ساتھ کسی قسم کا بڑے لیول کا جو ہے حادثہ پیش آ سکتا ہے۔ جی بہاولپور میں شاہی والا کے قریب نہر میں 20 فٹ چوڑا شگاف پڑ گیا۔ محکمہ انہار کی غفلت سے نہر میں پڑنے والے شگاف سے درجنوں ایکڑ زرعی اراضی زیر آب آ گئی۔ رات کے نہر میں پڑنے والے شگاف کو ابھی تک پر نہیں کیا جا سکا، جس کی وجہ سے مزید زرعی رقبہ پانی میں ڈوبے جانے کا خدشہ ہے۔ ذرائع کے مطابق نہر کا بند کمزور تھا، پانی کا بہاؤ تیز ہونے کی وجہ سے نہر میں شگاف پڑ گیا ہے۔ آپ کو ایک بار پھر بتاتے چلیں کہ بہاولپور میں شاہی والا کے قریب نہر میں 20 فٹ چوڑا شگاف پڑ گیا۔ محکمہ انہار کی غفلت سے نہر میں پڑنے والے شگاف سے درجنوں ایکڑ زرعی اراضی زیر آب آ گئی۔ رات کے نہر میں پڑنے والے شگاف کو ابھی تک پر نہیں کیا جا سکا، جس کی وجہ سے مزید زرعی رقبہ پانی میں ڈوب جانے کا خدشہ ہے۔ ذرائع کے مطابق نہر کا بند کمزور تھا، پانی کا بہاؤ تیز ہونے کی وجہ سے نہر میں شگاف پڑ گیا ہے۔ اسی پر مزید بات کرتے ہیں نیو کے نمائندے وجہات بشیر سے۔ جی بتائیے گا کہ شگاف کس وقت پڑا اور ابھی تک اس کو بند کیوں نہیں کیا گیا؟ ہاں جی، بہاولپور کے محکمہ انہار کی جانب سے غفلت کا مظاہرہ کرنے پر نہر میں 20 فٹ چوڑا شگاف پڑ گیا ہے۔ شاہی والا کے قریب نہر میں شگاف پڑنے سے درجنوں ایکڑ زرعی رقبہ زیر آب ہو گیا ہے۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق نہر کے شگاف کو پر کرنے کا کام جاری ہے۔ رات گئے نہر میں شگاف پڑا، تاحال نہر کا بند باندھنے کا کام شروع ہی نہیں کیا جا سکا۔ نہر کا بند ٹوٹنے سے پانی کا بہاؤ جاری ہے اور مزید فصلوں کو نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہے۔ نہر کا بند کمزور تھا، پانی اوور ہونے کی وجہ سے شگاف پڑا، لیکن اب ایک محکمہ انہار نے شگاف کو پر کرنے کے لیے کوئی انتظامات نہیں کیے۔ جی محکمہ انہار نے شگاف کو پر کرنے کے لیے ابھی کوئی انتظامات نہیں کیے۔ وجہات بشیر، شکریہ آپ کا۔ سول جج عاصم حفیظ کی اہلیہ کی جانب سے تشدد کا شکار بچی کی حالت تشویشناک۔ میڈیکل رپورٹ کے مطابق تشدد کے باعث بچی کے جسم میں خون کی گردش نہیں ہو رہی، لڑکی کا جگر شدید متاثر ہوا ہے۔ شدید تشدد کے باعث لڑکی کا ذہنی توازن نارمل نہیں، تشدد اور شدید انفیکشن سے لڑکی کے جسم پر سوجن ہے، حالت خراب ہونے کی وجہ سے کچھ کھا پی نہیں سکتی۔ لڑکی کو خوراک کی نالی لگا دی گئی ہے، جبکہ پولیس تاحال ملزمہ کو گرفتار نہ کر سکی۔ کراچی کے علاقے ڈیفنس میں رکن سندھ اسمبلی اسلم ابڑو کے بھائی کی گاڑی پر فائرنگ کے نتیجے میں ان کا بھائی اور بھتیجا جاں بحق اور ایک عزیز جاں بحق ہو گیا، جبکہ ایک شخص زخمی ہو گیا۔ گاڑی پر 2 مختلف ہتھیاروں سے 30 سے زائد گولیاں برسائی گئیں۔ پولیس نے ابتدائی طور پر واقعے کو ذاتی دشمنی کا شاخسانہ قرار دے دیا۔ کراچی میں فائرنگ کا لرزہ خیز واقعہ، ایم پی اے اسلم ابڑو کا بھائی اور بھتیجا جاں بحق۔ واقعے میں اسلم ابڑو کا ایک عزیز بھی اسپتال میں دوران علاج چل بسا۔ گاڑی میں سوار ایک شخص زخمی ہو گیا، جبکہ ایک موزانہ طور پر محفوظ رہا۔ کراچی پولیس چیف کہتے ہیں واردات ٹارگٹ کلنگ ضرور ہے لیکن دہشت گردی نہیں، واردات ذاتی رنجش کا شاخسانہ لگتی ہے۔ تحقیقات کے لیے اعلیٰ سطح ٹیم تشکیل دے دی گئی ہے، جس نے مختلف پہلوؤں سے تفتیش شروع کر دی ہے۔ قاتلانہ حملے میں گاڑی میں سوار ایڈوکیٹ اکرم ابڑو، شہریار عبداللہ اور ارشاد علی شدید زخمی ہوئے۔ اکرم ابڑو
अबड़ो और उनका बेटा शहरियार जख्मों की ताब ना लाते हुए चल बसे। SSP इन्वेस्टिगेशन अबरेज अली अब्बासी का कहना है कि वाकये में 2 किस्म के हथियार इस्तेमाल किए गए। अकरम अबड़ो को घर से ताक़ुब के बाद निशाना बनाया गया। अभी ऐसा है कि इसमें जो है ना 2 किस्म के हथियार कम से कम इस्तेमाल हुए हैं। एक तो बड़े जिसको हम लॉन्ग रेंज वेपन कहते हैं वो, और दूसरा बाकी 9mm के भी खौल मिले हैं। क्राइम सीन इन्वेस्टिगेशन साउथ के इंचार्ज कहते हैं तमाम शवाहिद इकट्ठे कर लिए गए हैं। गाड़ी पर गोलियों के 60 से ज्यादा निशानात हैं। गाड़ी के अंदर से एक पिस्तौल मिला है लेकिन उससे फायर नहीं किया गया है। वारदात में बड़े हथियार का इस्तेमाल काबिल तशवीश है। कराची के इलाके कोरंगी में अवामी कॉलोनी में डकैती की फुटेज सामने आ गई। डाकुओं के खातून और मोहम्मद शहरी को यरगमाल बनाने पुलिस एहलकारों की डाकों से खातून को छुड़ाने की कोशिश और मुकाबले के बाद शहरियों का जोश खरोश और पुलिस के हक में नारेबाजी भी की गई। मज़ीद तफसीलात जानते हैं उबैद शाह की रिपोर्ट में। अहम खबर दें आपको, पाकिस्तान के माशी खुद इन्हसारी के प्लान पर बड़ी पेशरफ्त। खलीजी ममालिक ने पाकिस्तान की माशी तरक्की में शराकतदार बनने का इंदिया दे दिया। सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात और कतर बड़ी सरमायाकारी करेंगे। साबिक सऊदी सफारतकार और दानिश्वर डॉक्टर अवाद अल सईरी का कहना है कि पाकिस्तान सॉवरेन फंड बनाया जाएगा। 7 रियासतों के $8 अरब के असासे इस फंड में मुंतकिल किए जा रहे हैं। फंड की आमदन बड़ी सरमाकारी के लिए इस्तेमाल होगी। पाकिस्तानी मईशत को ट्रैक पर लाने का प्लान। साबिक सऊदी सफीर और दानिश्वर डॉक्टर अली अवाद असेरी ने अरब न्यूज में मजमून लिख दिया। मजमून में 2035 तक पाकिस्तान की मईशत $1 ट्रिलियन होने का दावा। शहबाज हुकूमत की भी तारीफ की। लिखा कि शहबाज शरीफ ने मुश्किल हालात में अहम फैसले किए। वो सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब इमारात और कतर के साथ सरमायाकारी और गहरे तिजारती ताल्लुकात के फरोग में कामयाब हुए। पाकिस्तान को बहरानों से निकाल कर इस्तेकाम की राह पर डाल दिया। डॉक्टर अली अवाद असेरी ने लिखा कि नवंबर में जनरल आसम मुनीर की तकरीर के बाद सियासी बहरान खत्म होना शुरू हुआ। पाकिस्तान की सिविल और मिलिट्री क़यादत समझती है कि खलीजी ममालिक पाकिस्तान को मुआशी बहरान से निकाल सकते हैं। बड़े पॉलिसी फैसलों के तहत स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल कायम की गई है। सऊदी विजन 2030 से पाकिस्तान को मुआशी तरक्की के बेपनाह मौके मिल सकते हैं। हुनरमंद पाकिस्तानियों को खलीजी ममालिक में रोजगार मिलेगा। डॉक्टर अली अवाद असेरी का मजीद कहना था कि सऊदी अरब हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान के साथ खड़ा रहा। अब पाकिस्तान को अपने पैरों पर खड़ा होना होगा। पाकिस्तान की सिविल और मिलिट्री क़यादत गैर मुल्की कर्जों पर इन्हिसार के खतरात से आगाह है। मुस्तकबिल की क़यादत को खास तौर पर खलीजी ममालिक के साथ मुआशी पार्टनरशिप की रफ्तार बरकरार रखनी होगी। एक के बाद एक अच्छी खबर। दोस्त मुल्क चीन फिर पाकिस्तान की मदद को आ गया। चीन ने पाकिस्तान के लिए $2 अरब 10 करोड़ कर्ज अदायगी मौखर कर दी। एक्सिम बैंक ने हुकूमत को खत लिखकर आगाह कर दिया। अब पाकिस्तान 2 साल बाद कर्ज की रकम बगैर इजाफी सूद चीन को वापस करेगा। पाकिस्तानी मईशत को सहारा देने के लिए चीन फिर मैदान में। चीन ने पाकिस्तान के लिए $2 अरब 10 करोड़ कर्ज अदायगी मौखर दे दी। एक्सिम बैंक ने पाकिस्तान को खत लिखकर आगाह कर दिया। अब पाकिस्तान 2 साल बाद कर्ज की रकम चीन को वापस करेगा। कर्जे पर पाकिस्तान को इजाफी सूद भी अदा नहीं करना पड़ेगा। कर्ज अदायगी मौखर करने से सरमायाकार भी पुरअतमाद दिखाई दिए। स्टॉक मार्केट में कारोबार के इख्तिताम पर 265 पॉइंट्स का इजाफा हुआ। KSE 100 इंडेक्स 46,682 पॉइंट्स पर बंद हुआ। इंटर बैंक में डॉलर $1.48 की कमी। इंटर बैंक में डॉलर $287.04 पर बंद हुआ। ओपन मार्केट में डॉलर $1.50 सस्ता होकर $292 में फरोख्त हुआ। डॉलर की कीमत में कमी के बाद सोना भी सस्ता हुआ। सोने की कीमत में $2,400 फी तोला की कमी हुई। 1 तोला सोने की कीमत $2,22,100 हो गई। 10 ग्राम सोने की कीमत $1,90,415 हो गई। गैस बिजली के बिलों में इजाफा आवाम के लिए मुश्किलात हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं मुल्क की सनत को दरपेश चैलेंज से निपटने के लिए मिलकर सोचना होगा। यकीन है जो भी गवर्नमेंट आएगी वो पाकिस्तान की तरक्की के लिए मिल बैठ कर काम करेगी। सस्ती गैस के लिए हमने अज़रबाईजान से मुआहिदा किया है। साबिक सऊदी सफ़ीर ने पाकिस्तान की मईशत से मुतालिक मुस्बत तहरीर लिखी है। हम कोशिश करेंगे, अल्लाह पाक हमारी मदद करेंगे। बिजली के में अंदर चोरी, उसकी बात ज़ुबैर मुतवल्लिन साहब ने की। तो ये सारी चीज़ें जो हैं मिलकर एक होलिस्टिक पिक्चर अगर बनेगी और फिर हम बैठ के एक दूसरे के साथ अक्रॉस द टेबल एवरीथिंग इफ वी पुट ऑन द टेबल बड़ी शफाफ तरीके से, तो मैं समझता हूं कि इंशाअल्लाह ये मसाइल रातों रात तो हल नहीं होंगे, लेकिन इंशाअल्लाह बहुत जल्द हल हो जाएंगे। अरब न्यूज़ में एक आर्टिकल छपा है और उन्होंने, चाहे वो एक आर्टिकल है, लेकिन उन्होंने पाकिस्तान के बारे में एक नेक ख्वाहिशात का इजहार किया है। सफ़ीर होते थे पाकिस्तान में सऊदी अरेबिया के, असीरी साहब मेरे ख्याल रिटायर हो गए, उन्होंने लिखा है और उनका लिखना
عرب نیوز میں اور پاکستان کے بارے میں نیک خواہشات کا اظہار کرنا جینوئنلی، تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ which way the wind is blowing. حکومت کے عوام کو 440 واٹ کے جھٹکے، 24 گھنٹے میں بجلی مہنگی کرنے کے 3 نوٹیفیکیشن۔ نیپرا نے بجلی کی قیمتوں میں اضافے کی منظوری دے دی، بنیادی ٹیرف 7.5 روپے بڑھا دیا۔ فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بھی بجلی 1 روپیہ 88 پیسے مہنگی کر دی گئی۔ بجلی صارفین پر ایک ماہ کے لیے 24 ارب روپے کا اضافی بوجھ پڑے گا۔ عوام کو اگست کے بلوں میں ادائیگیاں کرنا ہوں گی۔ کراچی والوں کے لیے بھی بجلی مہنگی کر دی گئی ہے کہ الیکٹرک کے لیے بجلی 2 روپے 31 پیسے فی یونٹ مہنگی کر دی گئی ہے۔ کراچی کے شہریوں پر 4 ارب 30 کروڑ روپے کا اضافی بوجھ پڑے گا۔ اگست میں کراچی والوں کے بل اضافے کے ساتھ آئیں گے۔ ملک کو دیوالیہ کرنے کے لیے بدخواہ دن رات جادو ٹونا کرتے رہے اور پھونکے مار رہے تھے۔ شکر ہے پاکستان کبھی ڈیفالٹ نہیں ہوگا۔ وزیراعظم شہباز شریف کا کراچی میں لیپ ٹاپ تقسیم کرنے کی تقریب سے خطاب۔ کہا کہ حکومت ملی تو ہر سال 10 لاکھ لیپ ٹاپس تقسیم کریں گے۔ غریب پہلے ہی مہنگائی کے بوجھ تلے دبا ہے، اب اشرافیہ بوجھ قبول کرے۔ نگران حکومت کے اختیارات میں اضافہ، پارلیمنٹ نے الیکشن ایکٹ ترمیمی بل کثرت رائے سے منظور کر لیا۔ ترمیم کے تحت نگران حکومت کو ملکی معیشت کے لیے ضروری فیصلوں کا اختیار ہوگا۔ قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے امیدواروں کی انتخابی فیس واپس نہیں ہوگی۔ تحریک انصاف، جماعت اسلامی اور پیپلز پارٹی کے رضا ربانی نے الیکشن ایکٹ میں شامل شک 230 کی مخالفت کر دی۔ اسلام آباد سے جاوید رور نے اس پر رپورٹ تیار کی ہے، وہ دیکھیے۔ حکومت اتحادیوں کو منانے میں کامیاب، نگران وزیر اعظم کے اختیارات میں اضافہ۔ الیکشن ایکٹ 2017 میں 54 ترامیم کا بل کثرت رائے سے منظور۔ ترمیم کے تحت نگران حکومت کو ملک کی معیشت کے لیے ضروری فیصلوں کا اختیار ہوگا۔ پہلے سے جاری منصوبوں کو آگے بڑھایا جا سکے گا۔ نگران وزیر اعظم نئے عالمی معاہدے نہیں کر سکیں گے۔ الیکشن میں حصہ لینے والوں کے لیے نیا بینک اکاؤنٹ کھلوانے کی شرط ختم۔ قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے امیدواروں کی انتخابی فیس واپس نہ کرنے کا فیصلہ۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ الیکشن ترمیمی بل میں سیکشن 230 کے علاوہ تمام سیکشنز پر پہلے ہی اتفاق تھا۔ نگران حکومت کے اختیارات پر اتحادیوں اور اپوزیشن کے اعتراضات پر بات چیت کے بعد اتفاق ہو گیا۔ That in Election Amendment Bill 2020 as passed by National Assembly and not passed within 90 days of its laying by the Senate for Clause 7, the following shall be substituted, namely hai sir, 4 Amendment of Section 13 of Act 33 of 2017۔ سینیٹر رضا ربانی نے نگران وزیر اعظم کو IMF طرز کے معاہدوں جیسے اختیارات دینے کی مخالفت کی۔ سینیٹر علی ظفر نے نگران حکومت کو زیادہ اختیار دینا آئین کی خلاف ورزی قرار دیا۔ اسپیکر نے پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس پیر 7 اگست صبح 11:30 بجے تک ملتوی کر دیا۔ کون بنے گا نگران وزیر اعظم؟ مختلف ناموں پر غور جاری۔ خواجہ اصفر نے نگران نام وزیر اعظم کے لیے مشاورت کی تصدیق کر دی۔ وزیر دفاع کا کہنا ہے کہ نگران وزیر اعظم کے چناؤ کے لیے پہلا راؤنڈ مکمل ہو گیا۔ مختلف ناموں پر مشاورت کے لیے کل اہم حکومتی اجلاس ہوا۔ اجلاس میں 2 سیاسی جماعتوں نے نگران وزیر اعظم کے نام پر مشاورت کی۔ جلد باقی جماعتوں سے بھی مشاورت ہوگی۔ نگران حکومت کے حوالے سے نام بھی ابھی تک زیر غور آئے ہیں یا نہیں سر؟ کل غور و خوض ہوا ہے ایک میٹنگ کے نگران وزیر اعظم کے حوالے سے سر آپ کی طرف سے کیا کیا نام سر ممکنہ طور پہ؟ متفقہ نام ہوں گے جو بھی ہوں گے۔ تمام پارٹیوں نے دیے سر؟ اس میں 2 پارٹیاں تھیں، باقی پارٹیوں سے مشورہ ہو۔ نگران حکومت کے حوالے سے نام بھی ابھی تک زیر غور آئے ہیں یا نہیں سر؟ کل غور و خوض ہوا ہے ایک میٹنگ کے نگران وزیر اعظم کے حوالے سے سر آپ کی طرف سے کیا کیا نام سر ممکنہ طور پہ؟ متفقہ نام ہوں گے جو بھی ہوں گے۔ تمام پارٹیوں نے دیے سر؟ اس میں 2 پارٹیاں تھیں، باقی ایپسا پنجاب اور پنجاب ہائر ایجوکیشن کمیشن کے درمیان سی پاکستان 2023 کے انعقاد کے حوالے سے مفاہمتی یادداشت پر دستخط کرنے کی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ چیئرمین ہائر ایجوکیشن کمیشن پنجاب پروفیسر ڈاکٹر شاہد منیر اور صدر ایپسا پنجاب اویس روف نے MOU پر دستخط کیے۔ عرفہ کریم ٹاور میں ایپسیپ اور پنجاب ہائر ایجوکیشن کمیشن کے درمیان مفاہمتی یادداشت پر دستخط۔ چیئرمین ہائر ایجوکیشن کمیشن پنجاب پروفیسر ڈاکٹر شاہد منیر کا کہنا تھا پاکستان میں پرائیویٹ یونیورسٹیز کا اس طرح کے انقلابی اقدام اٹھانا خوش آئند ہے۔ مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے ہیں، اس میں ہم ان کے پارٹنر بن گئے ہیں اور پچھلے سال بھی ہم پارٹنر تھے۔ سی پاکستان ایک ایسا ایونٹ کیا جا رہا ہے جس میں پاکستان کے 8 شہروں میں کمپٹیشن کرا کے اور 100 ٹاپ کے جو بزنس سٹارٹ اپس ہیں جو یونیورسٹی کے بچوں کے ہیں ان کو
डिस्प्ले किया जाएगा, उनको शोकेस किया जाएगा। प्रेसिडेंट ऐप से पंजाब अवैस रऊफ का कहना था, स्टार्टअप को दुनिया भर में मनवाने के लिए सी पाकिस्तान 2023 का इनेकाद किया जा रहा है, जिसमें बेहतरीन स्टार्टअप को इनामात के साथ इन्वेस्टमेंट भी मिलेगी। ऐप से पंजाब और पंजाब HEC के दरमियान MOU साइन हुआ है, जिसमें सी पाकिस्तान अगस्त के एंड में एक बहुत बड़ी एक्सपो हो रही है, जो पूरे पाकिस्तान से 1000 से ज़्यादा प्रोजेक्ट्स, स्टार्टअप प्रोजेक्ट्स यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के आए हैं, और उसको हम इंशाल्लाह स्क्रूटनाइज कर रहे हैं, एवेल्यूएट कर रहे हैं। फिर उसमें से 80 प्रोजेक्ट फाइनल होंगे, जिन्हें इंशाल्लाह जिनके अंदर इन्वेस्टमेंट लाई जाएगी। साबिक वजीर तालीम और वाइस प्रेसिडेंट एबसेप मियां इमरान मसूद का कहना था, सी पाकिस्तान इवेंट में यूरोप, एशिया और अफ्रीका के एम्बेसडर्स, बड़े कामयाब बिजनेसमैन और इंटरनेशनल तलबा और तालिबात समेत मुल्क के बेहतरीन स्टार्टअप शुरू करने वाले स्टूडेंट्स शिरकत कर रहे हैं। दोनों अपना इदारों के दरमियान में आज MOU साइन हुआ है, क्योंकि हम अगस्त में हम सी पाकिस्तान एक कॉन्फ्रेंस करवाना चाह रहे हैं, जहाँ पर बाहर से डेलीगेट्स आएंगे, रशिया से आएंगे, यूरोप से आएंगे, अफ्रीका से आएंगे, और बच्चे अपना प्रोडक्ट जो है उसको शोकेस करेंगे, दिखाएंगे। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे है, स्टार्टअप्स हैं, इससे बच्चों को बहुत ज़्यादा हौसला अफजाई मिलेगी। और जो फॉरेन एम्बेसी से जो हैं वो एम्बेसडर्स भी आएंगे और पॉलिसी मेकर्स भी आएंगे, वो बच्चों को देखेंगे, बच्चे 5 दिन यहाँ पे रहेंगे। प्राइज मनी हमने रखी है जिन बच्चों का अच्छा प्रोजेक्ट होगा। प्रोफेसर डॉक्टर खलीकुर रहमान का कहना था, दुनिया की कामयाब यूनिवर्सिटी के साथ मुकाबला करने के लिए इस तरह के बड़े इवेंट होना बहुत जरूरी है। दुनिया में बहुत एक रेवोल्यूशन आ रहा है, जिसको लीड किया जा रहा है बाय दी कंप्यूटर साइंस, जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, रोबोटिक्स हैं, और उसके बाद इसमें और सारी जो टेक्नोलॉजीज ड्रिवन चीज़ें हैं जो बेस करती हैं उन कंप्यूटर। इससे जो है ये एहसास बढ़ता चला जा रहा है कि ये अगर हमने तरक्की करनी है, अगर हमने कोई इनकलाब लाना है, तो हमें अपने हाथ एक दूसरे से मिलाना पड़ेंगे। वी हैव टू जॉइन द हैंड्स। अरफा करीम टावर में एबसेप और पंजाब हायर एजुकेशन कमीशन के दरमियान होने वाले मुआहदे के तहत अगले महीने होने वाले सी पाकिस्तान 2023 की तैयारियों के हवाले से इकदामात किए जाएंगे, जबकि बेहतरीन स्टार्टअप को नकद इनामात भी दिए जाएंगे। कैमरामैन खुरम और हमाद के साथ हाफिज महबूब अली, नियो न्यूज़, लाहौर। आगे बढ़ेंगे। सुरगता में मुहर्रम और हराम के दौरान मिट्टी के बर्तनों में नियाज की तकसीम बरसों पुरानी रिवायत है। इस रिवायत को जिंदा रखने के लिए मिट्टी के बर्तन बनाने वाले कोज़गर आजकल दिन रात मसरूफ़ हैं। इसी पर देखते हैं मोहम्मद इमरान कुराया की ये रिपोर्ट। हराम में नजर नियाज की मिट्टी के बर्तनों में तकसीम बरसों पुरानी रवायत है। इस रवायत पर अमल करने वाले तो बहुत हैं, लेकिन मिट्टी के बर्तन बनाने वाले बहुत कम रह गए हैं। मोहम्मद इकबाल भी इन्हीं में से एक है, जो नस्ल दर नस्ल इस रवायत को जिंदा रखने की कोशिश कर रहा है। मुहर्रम हराम में ये डिमांड बढ़ जाता है, इसका कुजी ठुठी जो है वो मनते मुरादें लोग मांगते हैं और तकसीम करते हैं लंगर। शोहदा करबला की याद में जहां नजरों न्याज का बढ़ चढ़ कर इस्तेमाल किया जाता है, वहीं लंगर की तकसीम के लिए मिट्टी से बने बर्तनों का इस्तेमाल भी पुरानी रवायत है। मगर वक्त के साथ साथ जहां डिस्पोजेबल और प्लास्टिक से बने हुए बर्तनों का इस्तेमाल बढ़ता जा रहा है, तो वहीं मिट्टी के बर्तन के इस्तेमाल की रवायत भी दम तोड़ती जा रही है। ये आपके सामने मैंने ये लिया है, इसके अंदर हम खीर हो गई या डिफरेंट जो भी हमारी न्याज होती है उसको डाल के मोमिन को पेश किया जाता है। मिट्टी के बर्तन तहजीब इंसानी की इब्तदाई शनाख्त में से एक है, जिससे अब भी बहुत से अफराद मनतें और अपनी मुरादों के हसूल के लिए इस्तेमाल करते हैं। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद इमरान गुराया, नियो न्यूज़, सरगोदा। लाहौर में DIG ऑपरेशन सैयद अली नासिर रिजवी ने अजीम सूफी बुजुर्ग हज़रत दाता गंजबख्श रहमतुल्लाह अलैह के दरबार पर हाजिरी दी। इस मौका पर फातिह ख़्वानी करते हुए मुल्क की सलामती के लिए दुआएं भी की गईं। DIG ऑपरेशंस ने दरबार के सिक्योरिटी इंतजामात का जायज़ा लिया और मुंतज़मीन से मुलाकात भी की, जबकि ड्यूटी पर तैनात जवानों को अलर्ट रहने की हिदायत कर दी। सैयद अली नासिर रिजवी ने एहलकारों से कहा कि दरबार में दाखिले से कबल हर फर्द की तलाशी को यकीनी बना जाए, मुश्तबा अफराद और लावारिस अशिया पर भी कड़ी नज़र रखें। सरबराह लाहौर पुलिस एडिशनल IG बिलाल सिद्दीक किमियाना ने इमाम बारगाहों, मजालिस के मकामात और जुलूसों के रूट्स का दौरा किया। CCPO लाहौर ने पांडू स्ट्रीट, इस्लामपुरा और शिमाली कैंट के इलाके में मुख्तलिफ इमाम बारगाहों के दौरे के दौरान सिक्योरिटी इंतजामात का तफसीली मुआयना किया। बिलाल सिद्दीक ने लाहौर के पुलिस के मुतल्लिका अफसरान को ज़िला इंतजामिया के ताउन से शदीद बारिश के नतीजे में जुलूसों के रास्ते में पानी की जल्द अज जल्द निकासी की हिदायत जारी कर दी हैं। CCPO लाहौर ने दरबार हज़रत दाता गंजबख्श रहमतुल्लाह अलैह का दौरा करके सिक्योरिटी के उमूर समेत दरबार के गुस्ल की तकरीबात का भी जायज़ा लिया।
بلال صدیقی میانا نے کہا کہ محرم الحرام کی سیکیورٹی کے لیے لاہور پولیس پوری طرح چوکس ہے. امن و امان کی فضا خراب کرنے والوں کے ساتھ آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا. ملک دشمن عناصر کے مذموم مقاصد کو ناکام بنانے کے لیے لاہور پولیس ہر وقت الرٹ ہے. پہلا نشان حیدر حاصل کرنے والے بہادر سپوت کیپٹن محمد سرور شہید کی آج 75ویں برسی. 1948 کو کشمیر کے اوڑی سیکٹر میں دشمن کو بھاگنے پر مجبور کر دیا. کیپٹن محمد سرور جواں مردی سے لڑتے ہوئے 27 جولائی کو شہید ہو گئے. بہادری کی بے مثال تاریخ رقم کرنے پر انہیں نشان حیدر سے نوازا گیا. مزید تفصیلات جانتے ہیں بیورو چیف نیوز اسلام آباد جاوید بلوچ کی اس رپورٹ میں. نشان حیدر حاصل کرنے والے پہلے کیپٹن محمد سرور کی شہادت کی 75ویں برسی. ISPR کے مطابق چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی اور سروسز چیف نے کیپٹن سرور شہید کو خراج عقیدت پیش کیا. کہا کہ کیپٹن سرور شہید کی بے مثال جرأت اور بہادری اور ثابت قدمی ہمیشہ یاد رکھی جائے گی. پاکستان کے سب سے پہلے نشان حیدر کیپٹن سرور نے 1948 کی جنگ میں ناقابل تسخیر جرأت اور بہادری کا مظاہرہ کرتے ہوئے تل پترا پہاڑی پر جام شہادت نوش کیا. کیپٹن محمد سرور شہید کا یوم شہادت افغان پاکستان کی مادر وطن کی دی جانے والی ان گنت قربانیوں کا مظہر ہے. پاکستان کے یہ درخشندہ ستارے جنہوں نے ملک کی آبرو کے لیے اپنی جان نچھاور کی، بلا شبہ ان کی عزت و تکریم کے مستحق ہیں. خبر دیں آپ کو کھیل کے میدان سے. کولمبو ٹیسٹ میں پاکستان کو سری لنکا پر 397 رنز کی برتری مل گئی. تیسرے دن کے اختتام پر پاکستان نے 5 وکٹ پر 563 رنز بنائے. عبداللہ شفیق نے ڈبل سینچری اور آغا سلمان نے سینچری بنائی. قومی کرکٹر سعود شکیل نے ٹیسٹ کرکٹ کی 146 سالہ تاریخ بدل دی. سعود ٹیسٹ کیریئر کے ابتدائی 7 ٹیسٹ میچز میں 50 بنانے والے پہلے کھلاڑی بن گئے. مائیں بچوں کو اکثر جھولا جھلاتی ہیں اور بچے آرام کی نیند سو جاتے ہیں. یہی کام ایک بہت پیاری بلی نے اپنے ذمہ لے لیا. بلی نے ایسا کیا کیا، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں. اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے نیو.